अस्सलामुअलैकुम जेमिनी यानी बुर्ज जौज़ा। ज़िंदगी के इस मोड़ पर जहां एक साल अपनी तमाम तर तलखियों और कामयाबियों के साथ रुखसत हो रहा है और एक नया साल उम्मीद की किरण बनकर अफ़क़ पर नमूदार होने को है, आपके लिए एक बहुत बड़ा पैगाम कायनात की जानिब से आ रहा है। याद रखें कि वक्त कभी नहीं रुकता, लेकिन कुछ लम्हे ऐसे होते हैं जो पूरी ज़िंदगी का रुख मोड़ देते हैं। ये हफ्ता यानी 29 दिसंबर से 4 जनवरी तक का वक्त महज कैलेंडर के औराक पलटने का नाम नहीं है, बल्कि ये आपकी अपनी ज़ात को दोबारा दरियाफ्त करने का सुनहरी मौका है। क्या आप तैयार हैं अपनी पुरानी कमज़ोरियों को 2025 में दफन करके 2026 के सूरज का इस्तकबाल एक नए, मजबूत और नाकाबिल शिकस्त अज़्म के साथ करने के लिए? सितारों की चाल बता रही है कि अब आसमान आपकी परवाज़ के लिए खुला है, बस आपको अपने पर खोलने की देर है। हफ्तावार जायचे की तफसीलात में उतरते हुए 29 दिसंबर 2025 से शुरू होने वाला यह हफ्ता बुर्ज जौज़ा के लिए इस एतबार से तारीखी हैसियत रखता है कि ये 2 सालों के संगम पर वाक़े है। जब आप 2025 के आखिरी अय्याम गुजार रहे होंगे, ऐन उसी वक्त कायनाती तवानाइयाँ एक ख़ास तरतीब में जमा हो रही हैं, जो आपके नए साल के आगाज़ को धमाकेदार बनाने के लिए तैयार है। सबसे अहम खबर जो इस हफ्ते की बुनियाद है, वो आपके हाकिम सैयारे यानी मरकरी अतारत की पोजीशन है। मरकरी का जायचे के 8वें घर यानी 8th एंगल में दाखिल होना और वहां एक मजबूत क़याम करना कोई मामूली वाक़या नहीं है। फलकियात की दुनिया में 8वां घर तब्दीली, गहराई, पोशीदा उमूर और मुश्तरका वसाइल का घर माना जाता है। जब जौज़ा का हाकिम सैयारा जो ज़हानत और इब्लाग का बादशाह है, इस पुरस्रार और ताकतवर घर में आता है, तो इसका मतलब है कि आपकी शख्सियत में एक गैर मामूली ट्रांसफॉर्मेशन या काया पलट होने वाली है। अब आप चीज़ों को सतही नज़र से नहीं देखेंगे, बल्कि हर मामले की तह तक पहुँचने की खुदादाद सलाहियत आपके अंदर बेदार हो जाएगी। ये हफ्ता आपकी ज़हनी सलाहियतों, ख़ास तौर पर चीज़ों को मैनेज करने, मनसूबाबंदी करने और बारीक बीनी से जायज़ा लेने की सलाहियत को उरूज पर ले जाएगा। मालियाती मामलात और कारोबारी मनसूबाबंदी के हवाले से ये हफ्ता आपके लिए एक गेम चेंजर साबित हो सकता है। पिछले कुछ अरसे में अगर आपको लगा कि पैसा हाथ में रुक नहीं रहा या गैर ज़रूरी अखराजात आपके बजट को दरहम बरहम कर रहे हैं, तो अब खुश हो जाइए, क्योंकि मरकरी की ये पोजीशन लॉस कंट्रोल का बेहतरीन ज़रिया बनेगी। 29 दिसंबर से ही आप महसूस करेंगे कि आपका जहन फजूल खर्चियों के खिलाफ एक कुदरती रुकावट बन गया है। आपका दिमाग अब जज्बात की बुनियाद पर नहीं, बल्कि खालिस रियाजी और मंतिक की बुनियाद पर फैसले करेगा। ये वो वक्त है जब आप पुराने मालियाती नुकसानात का जायज़ा लेंगे और ऐसी हिकमत अमली तरतीब देंगे कि आने वाले साल में उन सुराखों को बंद किया जा सके जहां से आपकी दौलत ज़ाया हो रही थी। अगर आप किसी कर्ज के मसले में उलझे हुए थे या किसी मुश्तरका सरमाए के मामले में परेशान थे, तो ये हफ्ता रिकवरी के रास्ते हमवार करेगा। आपकी सोच अब हकीकत पसंदाना होगी। हवाई कले तामीर करने के बजाय आप ठोस बुनियादों पर माशी ढांचा खड़ा करने की मनसूबाबंदी करेंगे, जो 2026 में आपकी खुशहाली का जामिन बनेगा। ज़हनी इर्तिकाज़ और फोकस के हवाले से बात की जाए तो अक्सर जौज़ा अफराद डबल माइंडेड होने की शिकायत करते हैं, लेकिन नए साल का ये पहला हफ्ता इस शिकायत को दूर कर देगा। मरकरी के 8th एंगल में होने की वजह से आपकी ज़हनी धुंध छटना शुरू हो जाएगी। वो कन्फ्यूजन जो आपको बड़े फैसले लेने से रोक रही थी, अब वजाहत यानी क्लैरिटी में बदल जाएगी। ये हफ्ता ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए इंतहाई साजगार है जो किसी कानूनी जंग, अदालती मामले, टैक्सेशन के मसाइल या सरकारी कागजात की पेचीदगियों में फंसे हुए हैं। सितारों की रोशनी बता रही है कि आपके अंदर कवानीन और उसूलों को समझने और उनके मुताबिक चलने का रुझान बढ़ेगा, और यही चीज़ आपको फतह से हमकिनार करेगी। अगर आप कोई नया मुआहदा साइन करने जा रहे हैं या कोई बड़ी डील फाइनल करने वाले हैं, तो इस हफ्ते आपकी बारीक बीनी आपको किसी भी मुस्तकबिल के धोखे से बचा लेगी। आपकी दलील में वजन होगा और सामने वाला आपकी मंतिक के आगे सर झुकाने पर मजबूर हो जाएगा। रिश्तों और जज्बात की दुनिया में भी एक बड़ी तब्दीली दस्तक दे रही है। अक्सर औकात जज्बाती वाबस्तगी इंसान की तरक्की की राह में रुकावट बन जाती है, और जौज़ा अफराद बाज़ औकात ऐसे रिश्तों का बोझ उठाए फिरते हैं जो उन्हें ज़हनी सुकून के बजाय सिर्फ दबाव देते हैं। इस हफ्ते एक ख़ास किस्म का इमोशनल डिटैचमेंट या जज्बाती लाताल्लुक़ी आपके अंदर पैदा होगी। इसका मतलब बेहिसी हरगिज़ नहीं है, बल्कि ये एक आला सतह की ज़हनी पुख्तगी है। आप उन लोगों और रिश्तों से ज़हनी फासला इख्तियार करना शुरू कर देंगे जो आपकी सोच और फैसलों पर मनफी असर डाल रहे थे। अब आप जज्बाती ब्लैकमेलिंग में आकर अपने करियर या ज़िंदगी के अहम फैसलों पर समझौता नहीं करेंगे। ये जज्बाती आज़ादी आपको अपने मुस्तकबिल के ट्रेंड्स और मंसूबों पर मुकम्मल तवज्जो मरकूज़ करने में मदद देगी।
یہ عمل آپ کے لیے ایک طرح کی صفائی مہم ثابت ہوگا، جس کے بعد آپ صرف ان لوگوں کو اپنے حلقہ احباب میں رکھیں گے جو واقعی آپ کی ترقی اور خوشی کے خواہاں ہیں۔ مزید برآں، مرکری کا تعلق آپ کے چوتھے گھر فورتھ اینگل سے بھی بن رہا ہے، جو کہ نجوم میں سکھ، چین، گھر اور بنیادی استحکام کی علامت ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ 2026 کا آغاز آپ کے لیے ایک نئے لائف سٹینڈرڈ یا معیار زندگی کے تعین کا وقت ہے۔ جو عزت، جو اختیار اور جو مالی بہتری آپ اس ہفتے یا آنے والے چند ہفتوں میں حاصل کریں گے، وہ عارضی نہیں ہوگی، بلکہ اس میں پائیداری کا عنصر شامل ہوگا۔ آپ کے اندر یہ احساس شدت اختیار کر جائے گا کہ اب مجھے اس سطح سے نیچے نہیں جانا۔ یہ نفسیاتی تبدیلی آپ کو مسلسل اوپر کی طرف دھکیلے گی۔ گھر کے اندرونی معاملات میں بھی بہتری آئے گی۔ اگر گھر کی تعمیر، مرمت یا شفٹنگ کا کوئی منصوبہ زیر التوا تھا، تو اس پر عمل درآمد کے لیے راستے ہموار ہوں گے۔ خاندانی ماحول میں سکون آئے گا اور آپ محسوس کریں گے کہ آپ کی ذاتی زندگی کا استحکام آپ کی پیشہ ورانہ زندگی میں بھی اعتماد پیدا کر رہا ہے۔ اس شاندار منظرنامے میں صرف مرکری ہی اکیلا نہیں ہے، بلکہ نظام شمسی کا بادشاہ سورج یعنی سن بھی مرکری کے ساتھ اسی 8th اینگل میں موجود ہے۔ یہ ایک بہت بڑا سپورٹ سسٹم ہے۔ سورج کی موجودگی آپ کی لیڈرشپ اور قوت ارادی کو کئی گنا بڑھا دے گی۔ اب آپ کو اپنی صلاحیتوں کے اظہار کے لیے کسی سفارش کی ضرورت نہیں ہوگی، بلکہ آپ کا کام اور آپ کا میرٹ خود بولے گا۔ لوگ آپ کی قیادانہ صلاحیتوں کا اعتراف کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ سیارہ زہرہ کی موجودگی رشتوں میں مٹھاس اور محبت کے نئے زاویے لائے گی۔ اگر آپ سنگل ہیں تو کوئی سنجیدہ اور گہرا رشتہ آپ کی زندگی میں دستک دے سکتا ہے، اور اگر آپ شادی شدہ ہیں تو شریک حیات کے ساتھ تعلقات میں ایک نئی انڈرسٹینڈنگ پیدا ہوگی۔ زہرہ مالی معاملات میں بھی لکی چارم ثابت ہوگا، خاص طور پر 2 جنوری کے بعد۔ وہیں دوسری طرف سیارہ مریخ آپ کی صحت، سٹیمنا اور قوت مدافعت کو سپورٹ کر رہا ہے۔ مریخ کی توانائی آپ کو تھکنے نہیں دے گی اور آپ کے اندر مقابلہ کرنے کا جذبہ بیدار رکھے گی، جس کی بدولت آپ اپنے مخالفین پر حاوی رہیں گے۔ نئے سال کی آمد کے ساتھ ہی مثبت خبروں کا سلسلہ بھی شروع ہونے کو ہے۔ 29 دسمبر سے 4 جنوری 2026 کے درمیان آپ کو کریئر کے حوالے سے کوئی ایسی خبر مل سکتی ہے جس کا آپ کو عرصے سے انتظار تھا۔ یہ خبر پروموشن، نئی جاب آفر یا کسی پرانے پروجیکٹ کی کامیابی کی صورت میں ہو سکتی ہے۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ اب آپ کے اندر مواقع کو پہچاننے اور انہیں ریوارڈز میں بدلنے کی حس بہت تیز ہو چکی ہے۔ پہلے شاید آپ مواقع کو ضائع کر دیتے تھے یا سستی دکھاتے تھے، لیکن اب آپ چیتے جیسی پھرتی کے ساتھ اپنے ہدف کو دبوچ لیں گے۔ آپ کے عام سے منصوبے بھی اب آئیڈیل پلانز کی شکل اختیار کر لیں گے، کیونکہ آپ کی سوچ میں وسعت اور گہرائی دونوں شامل ہو چکی ہیں۔ تاہم تصویر کا دوسرا رخ دیکھنا بھی ضروری ہے تاکہ آپ پہلے سے تیار رہیں۔ کچھ برج جوزا کے افراد اس ٹرانسفارمیشن کے عمل کے دوران وقتی طور پر شدید ذہنی دباؤ یا الجھن محسوس کر سکتے ہیں۔ جب پرانی عادتیں چھوٹتی ہیں اور نیا نظام بنتا ہے تو ذہن مزاحمت کرتا ہے۔ اگر آپ کو ہفتے کے وسط میں خاص طور پر 31 دسمبر یا 1 جنوری کے آس پاس کچھ بے چینی محسوس ہو تو گھبرائے نہیں، یہ ایک عارضی کیفیت ہے، بالکل ویسے ہی جیسے صبح ہونے سے پہلے تاریکی گہری ہو جاتی ہے۔ آپ کے لیے تنبیہ یہ ہے کہ منفی سوچ کو خود پر حاوی نہ ہونے دیں اور جلد بازی سے ہر ممکن گجاب کریں۔ کوئی بھی بڑا فیصلہ غصے یا مایوسی کے عالم میں نہ کریں۔ اپنے اعصاب پر قابو رکھیں اور خود پر یقین رکھیں۔ یہ اندرونی چیلنجز دراصل آپ کی ذہنی تربیت کا حصہ ہے جو آپ کو آنے والے بڑے چیلنجز کے لیے تیار کر رہے ہیں۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ 29 دسمبر 2025 سے 4 جنوری 2026 تک کا یہ ہفتہ برج جوزا کے لیے محض 7 دنوں کا مجموعہ نہیں، بلکہ ایک نئے دور کا دروازہ ہے۔ یہ ہفتہ آپ کو دعوت دے رہا ہے کہ آپ اپنی زندگی کی باغ ڈور مضبوطی سے اپنے ہاتھ میں تھام لیں۔ مرکری کی طاقتور پوزیشن، سورج کی روشنی، وینس کی چمک اور مریخ کی توانائی سب مل کر آپ کے حق میں سازگار ماحول بنا رہے ہیں۔ آپ کی سوچ، آپ کے فیصلے اور آپ کی عملی حکمت عملی اب ایک نئی اور بلند سطح پر جانے والی ہے۔ جو مواقع اس وقت آپ کی دہلیز پر ہیں، اگر آپ نے سنجیدگی اور دانشمندی سے ان کا استعمال کیا تو یہ نہ صرف 2026 بلکہ آنے والی پوری دہائی کے لیے آپ کی کامیابی کی بنیاد بن سکتے ہیں۔